अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अगेन टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप जी आप सभी अच्छे से होंगे और मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो अभी ब्रेकफास्ट का टाइम हो रहा है। आज मैं बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग उठ गई थी और ये आज का ही व्लॉग है सुबह का। तो बच्चों को छुट्टी है, वीकेंड पे हफ्ता और इतवार की छुट्टी होती है और सुनने में आ रहा है कि मंडे को भी शायद बच्चों को छुट्टी हो जाए स्कूल्स को, क्योंकि जो मंडे को है ना वो हज़रत दाता गंज बख्श जवेरी का उर्स मुबारक होता है। तो अभी तो पता नहीं है, लेकिन पता चल जाएगा संडे तक की छुट्टी होती है या नहीं। तो अभी मैं अपने लिए ब्रेकफास्ट बना रही थी, बच्चों ने कर लिया था, तो मैं यहाँ पे अपने लिए अंडा और पराठा बना रही थी, क्योंकि सालन कुछ भी नहीं बचा हुआ था ना रात का। तो साथ में ना जो दही भल्ले बचे हुए थे ना वो मैंने अपने ना ले लिए थे साथ। रात के बचे हुए दही भल्ले ना अक्सर मैं ही खाती हूँ क्योंकि जो है ना दही थोड़ा सा खट्टा हो जाता है हल्का सा, तो वो फिर बच्चे नहीं खाते हैं। तो बिल्कुल थोड़े से बचे हुए थे तो मैंने अपने लिए रख लिए थे। तो अभी जी बच्चे जो हैं वो अपना अंदर जो है लगे हुए थे चिट चैट करने और मैं अपना मी टाइम एंजॉय कर रही हूँ, क्योंकि हस्बैंड जो है वो भी आए नहीं थे जॉब से। तो मैं यहाँ पर आराम से बैठ के जो है ना अपना नाश्ता वाश्ता कर रही थी। और नाश्ता जो है ना मैं बहुत एहतमाम से और मज़े से करती हूँ। बाकी जो दोपहर का खाना भी होता है ना वो भी खा लेती हूँ सही तरीके से, बट रात का खाना ना मैं ऑन एंड ऑफ बस कभी खाती हूँ कभी नहीं खाती हूँ, या बहुत कम खाती हूँ, क्योंकि रात के वक्त ना मुझे ऐसा लगता है कि ना खाना हज़म नहीं होता है और फिर एक ना भारी पंसा रहता है सारी रात। तो अभी बच्चे फरमाइश कर रहे थे कि उनको फ्रेंच फ्राइज़ बना दूं, क्योंकि जब वीकेंड पे बच्चे घर होते हैं ना तो फिर कुछ ना कुछ आपको पता है बच्चों की जो है ना वो फरमाइश चलती रहती है। और बच्चों को यही होता है कि थोड़ी थोड़ी देर बाद ना भूख लगती रहती है कि कुछ ना कुछ फ्रिज में देखते रहते हैं कि कुछ पड़ा हुआ है या नहीं। तो मैंने इनको फ्रेंच फ्राइज़ बना के दिए और साथ ही ना मैंने आज किचन की काफ़ी क्लीनिंग करने वाली थी, डीप क्लीनिंग ना। तो चूल्हा वगैरह वॉश करने वाला था और यहाँ जहाँ मैंने नीचे बर्तन रखे हुए हैं ना ये जगह भी काफ़ी गंदी हुई थी, मट्टी मट्टी पड़ी हुई थी। तो बस फिर मैंने फटाफट से ना हेल्पर के आने से पहले ही मैंने चूल्हा नीचे रखा और नीचे रख के ना मैं इसको तसल्ली से वॉश करती हूँ। ऊपर मैं वैसे जो है वो कपड़ा वगैरह मारती रहती हूँ इसके ऊपर साबुन वाला भी, लेकिन जो है ना तसल्ली से मैं इसका नीचे रख के इसको वॉश करती हूँ, इसको अच्छे से पानी से साफ़ कर लेती हूँ। तो ये है कि फिर ये ना मेरा कोई हफ़्ता 2 हफ़्ते ना बड़े आसानी से निकल जाते हैं, उतना गंदा ये नहीं होता है। और ये चूल्हा जो है ना ये मेरी शादी पे मेरी अम्मी ने मुझे दिया था, ये मेरे बहुत ज़्यादा काम आया है ना। वैसे मुझे लगता था कि इसने कहाँ पर काम आना है, लेकिन जब फिर हम यहाँ पर शिफ्ट हुए थे ना तो यहाँ हमने ये दूसरा जहाँ कटिंग हुई हुई है ना वहाँ चूल्हा नहीं लगवाया अभी, तो फिर यही हमने यहाँ पे सेट कर लिया था। तो अभी मैंने इसको धो के ना बिल्कुल किनारे पे हल्का सा ऐसे खड़ा कर दिया था, ताकि इसका पानी जो है ना वो आगे को सारा निकल जाए, क्योंकि फिर बाज़ दफ़ा ऊपर रखो ना तो सारा पानी टपक रहा होता है। तो बस अब मैं चूल्हे की जो है ना नीचे वाली जगह साफ़ कर लूँगी और पीछे वाली दीवार यहाँ पे ऑयल की छींटे सारी उड़ उड़ के पड़ती हैं। तो आज मैंने ना पहले ही सोच के रखा हुआ था कि आज ना मैं किचन को अच्छे से साफ़ करूँगी। तो अभी कोई ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ था, इस टाइम पे भी ना कोई 8:30 का वक्त ही हुआ था। तो आज मैं जल्दी जल्दी कामों में लग गई थी सुबह के वक्त ना। आज मेरा यही था कि मैं जल्दी जल्दी सुबह सुबह ये काम कर लूँ, और मैं फ़्रेश भी थी काफ़ी। और सुबह जब आप उठे हो ना तो काम पे लग जाओ तो काफ़ी सारी चीज़ें आपकी मुकम्मल हो जाती हैं घर के कामों को लेकर। तो यहाँ मैंने अच्छे से सोप वगैरह लगा लिया, ये नीचे से मैंने बस साफ़ सफाई कर ली थी। और मैं यही जो बर्तन धोने वाला साबुन है ना यही मैं यूज़ करती हूँ, तो इससे चिकनाई भी अच्छे से उतर जाती है। और जो टूथब्रश होता है ना फालतू वो मैंने रखा होता है, तो वो मैं चूल्हे के कोने जहाँ पर हाथ नहीं पहुँचता ना तो वो मैं उस टूथब्रश को यूज़ कर लेती हूँ। अच्छा, आज की वीडियो व्लॉग आपने ना पूरा देखना है। आज मैं आप लोगों के साथ ना अपनी वेट जो मैंने लॉस किया था ना उसकी स्टोरी शेयर करूँगी, और आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी इंशाल्लाह उससे क्योंकि मैंने जिस तरीके से वेट कम किया है ना मुझे लगता है कि आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगी सुनकर। अच्छा, अभी जो साथ साथ तो किचन साफ़ हो ही रहा है, और ये मैंने ना कपड़े जो है वो पोने लपेटने वाले रोटियां ये भी मैंने भिगो दिए थे यहाँ पर, और सरफ़ डाल के ना तो गर्म कर लूँगी मैं पानी को, उसमें फिर चिकनाई अच्छे से निकल जाती है। जनाब मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ आज के वेट लॉस किस तरह किया जाए। अच्छा, अक्सर हमारा ये होता है ना सीन के हम लोग किस तरह वेट लॉस करें ना। हमारा तो घर भी छोटा सा है, हम लोग के घर के पास जिम भी नहीं है, और ना ही हम लोग किसी पार्क वगैरह में जा सकते हैं, और हम लोग सोसाइटी में भी नहीं रहते होते ना कि जहाँ पे आज़ादी होती है बस निकले और वॉक शॉक कर रहा है आप ना। तो मैंने जब अपना वेट लॉस किया था ना, ये मैं आपको बहुत अर्ली टाइम की अपनी अर्ली मैरिज के दिनों की बात बता रही हूँ। तो मेरी जब फर्स्ट बेटी हादिया पैदा हुई थी ना तो मैंने बहुत वेट गेन कर लिया था। तो मैं काफ़ी इतनी ज़्यादा नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से मैं बहुत हेल्दी हो गई थी। मेरा वेट जो है ना 65 प्लस पे चला गया था। तो मुझे जो है ना अपने पुराने नए नए कपड़े पूरे ही नहीं आ रहे थे, वो इतने ज़्यादा फिटेड हो जाते थे ना, कहीं पहन के जाने हो ना तो ऐसे लगता था जैसे सांस ही रुक रहा है अंदर तो इतनी ज़्यादा परेशानी होती थी कि ये मेरे कपड़े जो है ना मुझे तंग हो गए हैं।
اچھا جی، تو اس ٹائم پہ جو ہے نا میں اپنے لوز کے ساتھ ہی رہتی تھی. ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے تھے. تو جوائنٹ فیملی سسٹم میں جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ایک روم ملتا ہے اور باقی سارے بھی اکٹھے رہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ صحن میں نکل کے جو ہے نا وہ ورزش کے نام پہ چھلانگیں لگانی شروع کر دیں یا پھر کوئی رسی وغیرہ کودنا شروع کر دیں. تو مطلب آپ نہیں کر سکتے نا. تو میں اس ٹائم پہ اپنے لوز کے ساتھ جو ہے نا پھر اکٹھے رہتی تھی اور مجھے نا اس ٹائم پہ بڑا شوق چڑھا کہ مجھے اپنا ویٹ کم کرنا ہے بس کسی طرح نا. تو ہمارے گھر کے پاس پارک بھی کوئی نہیں تھا ہے اور پارک بھی جو تھا نا وہ بہت دور تھا ہمارے گھر سے, مطلب آدھا گھنٹہ بائک پہ جاتے ہوئے لگتا تھا. اور اس ٹائم پہ نا میرے ہسبینڈ کو بھی اتنی موٹیویشن نہیں تھی واک کی کہ واک بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے, ورزش وغیرہ بھی نا کوئی چیز ہوتی ہے ہیلدی رہنے کے لیے. تو یہ تو میں نے ان کو بہت بعد میں کہہ کے جو ہے نا وہ واک پہ لگایا نا. تو اس ٹائم پہ ان کو نہیں ہوتا تھا اتنا. تو مجھے بڑا تھا کہ میں اپنا ویٹ کم کروں, لوز کروں, یہ میں اب کس طریقے سے کام کروں نا. اچھا تو پھر میں نے کیا کیا, میں نے جو ہے نا اپنا کمرہ بند کرتی. صبح میرے ہسبینڈ جب جاب پہ چلے جاتے نا تو ہادیہ بہت چھوٹی تھی, میری جو فرسٹ والی ڈاٹر ہے نا تو وہ بہت چھوٹی تھی اس ٹائم پہ, ابھی پیدا ہی ہوئی تھی اور تقریباً 3-4 مہینے کی ہو گئی تھی. تو میں نے نا صبح اٹھ جانا اور جیسے میرے ہسبینڈ نے جاب پہ جانا نا تو میں نے کمرے کے اندر جو ہے نا وہ واک شروع کر دینی. اب آپ سوچیں کہ کمرے کے اندر فرنیچر پڑا ہوتا ہے اور کتنی کم جگہ بچتی ہے نا, تو آپ بھی سوچیں گے کہ آپ کی بھاجی کیسے واک کرتی ہوں گی. تو میں نے کیا کرنا کہ میرا جو بیڈ ہے نا اس کا ایک کنارہ پکڑ کے نا میں نے ایسا ازیوم کر لینا ذہن میں کہ میں نا ٹریڈ مل کے اوپر بھاگ رہی ہوں. اور میں نے ساتھ میں نا کچھ موٹیویشنل یا کچھ جو ہے اس ٹائم پہ کیبل آتی ہوتی تھی, لگی ہوتی تھی نا, تو کوئی سانگ وغیرہ لگا لینا ساتھ, اور نا ساتھ میں نا میں نے کوئی بھی مطلب شو لگا لینا جو بھی مجھے دیکھ کے کچھ اچھا فیل ہوتا رہے اور مجھے احساس نہ ہو نا ٹائم کا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب ہم سبھی ایکسرسائز یا کچھ بھی ایسا شروع کرتے ہیں نا ہماری گھڑی پہ بڑی نظر جاتی ہے. بار ہم لوگ گھڑی کو دیکھتے ہیں کہ نا اب 5 منٹ گزرے, 10 منٹ گزرے, اور ٹائم ہے کہ گزرنے کا نام ہی نہیں لیتا. تو پھر میں نے کیا کرنا نا, میں نے ایسے زیوم کر لینا کہ میں ٹریڈ مل کے اوپر نا دوڑے لگا رہی ہوں, اور میں نے شوز پہننے باقاعدہ, اور میں نے نا اپنے بیڈ کا ایک کنارہ پکڑ کے جو ہے نا دوڑے لگانی شروع کر دینی. مطلب ایک ہی جگہ پہ, اسٹل ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے نا, جیسے فوجی کرتے ہیں نا اکثر ایک ہی جگہ پہ جو ہے وہ جمپنگ کرتے ہیں یا سمجھ دے دوڑ لگاتے ہیں, تو میں نے اس طرح سے کرنا شروع کر دینا. تو میں نے اس طرح نا میں پھر کرتی گئی, اور مجھے اتنی موٹیویشن آئی نا اس ٹائم پہ کہ میں کمرے کے اندر اس طرح دوڑے لگاتی رہتی, اور اپنا ٹی وی پہ من پسند جو بھی چیز شو دیکھنا ہوتا نا میں ساتھ ساتھ دیکھتی رہتی. اور بچے بھی صبح اٹھ کے فریش ہوتے ہیں, یا ہادیہ جو ہے نا میری بڑی بیٹی وہ سوئی ہوتی تھی اس ٹائم پہ, اور میں نے نا صبح کے ٹائم بالکل پراٹھے وغیرہ آئلی چیزیں چھوڑ دی تھی. اور مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ اس ٹائم پہ نا ایک فلیکس کچھ اس ٹائم کی چیز آتی تھی, اور انڈیا کی کمرشل آتی تھی نا, اس کے اندر دکھایا ہوتا تھا آپ یہ کھائیں تو ویٹ لوز ہوگا. حالانکہ وہ چیز اب اگر میں دیکھوں نا تو وہ فائدہ مند نہیں ہے. جب انٹرنیٹ پہ اتنی انفارمیشن آ گئی ہے نا آپ کو پتہ چل جاتا ہے, لیکن اس ٹائم پہ میرے پاس اتنی معلومات نہیں ہوتی تھی. تو میں نے اپنے حساب سے جو ہے نا وہ آئلی چیزیں بند کر کے نا تو ایسی چیزیں کھانی شروع کر دی نا, اور ساتھ میں روزانہ صبح اسی طرح ایکسرسائز کرتی تھی. آپ یقین کریں میرا ویٹ ایک دم سے اتنا اچھے طریقے سے کم ہو گیا نا, اور میں تب تک کرتی تھی کہ میں فل پسینے سے بھیگ جاتی تھی. اور پھر مجھے وہی کپڑے میرے پورے آنا شروع ہو گئے, اور میرا ویٹ جو ہے نا وہ 60 سے نیچے چلا گیا تھا. آئی تھنک 60 پہ آ گیا تھا, اور میں نے نا 7-8 kg اسی طرح لوز کر لیا تھا. تو میں اتنی زیادہ خوش ہوئی کہ میں بغیر کسی پارک میں جا کے واک کیے بغیر, اور میں نے جم جوائن کیے بغیر جو ہے نا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک چھوٹے بچے کے ساتھ اور ہسبینڈ جاب پہ جا رہے ہیں اور جوائنٹ فیملی سسٹم میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے. نہیں آپ کی شادی ہوئی کہ آپ جم جوائن کر لینا. تو پھر یہ کہ میں نے اسی طرح اپنا ویٹ کم کیا. ایک کمرے کے اندر میں کنڈی لگا لیتی تھی اور بس صبح روز شروع ہو جاتی تھی. تو میں نے کہا کہ نا آپ لوگوں کے ساتھ بھی میں اپنی سٹوری شیئر کروں کہ اگر ویٹ کم کرنا ہو نا تو صرف موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو کوئی بھی چیز نہیں روک سکتی ہے, نہ پارک, نہ چھوٹا گھر, نہ جم, کوئی بھی چیز نہیں ہے آپ کے پاس نا, تو آپ بڑے آسانی سے ویٹ کم کر سکتے ہیں اپنا نا. تو اب تو اتنی زیادہ انفارمیشن آ گئی ہے انٹرنیٹ پہ, اب آپ کو تو آرام سے مل جاتی ہیں چیزیں کہ آپ گھر پر بھی رہ کے اپنا ویٹ کم کر سکتی ہیں. تو بس یہی میرا ولاگ تھا. میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ اپنی موٹیویشن سٹوریز شیئر کروں, اور اگر آپ لوگوں کا اپنا خود سے موٹیویشن نہیں آتی نا اپنا ویٹ کم کرنے کی, تو یقین کریں کوئی جتنا مرضی آپ کو کہہ لے گا نا, آپ کے گھر کے پاس پارک بھی ہوگا, آپ جم بھی جا سکتے ہوں گے, پھر بھی آپ کا دل نہیں کرے گا ویٹ کم کرنے کا. تو یہ بس اندر سے ایک تہیہ کرنا ہوتا ہے دل کا پکا مضبوط, اور آپ اپنا کر لیتے ہیں ویٹ کم. تو چلو یہی پہ آج کے ولاگ کو ختم کرتی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ تھوڑی بہت شاید موٹیویشن ملی ہو میری سٹوری سے. اور چلو نیو آیا تو سبسکرائب کرنا, اور میری ویڈیو کو اور ولاگ اچھا لگا تو لائک ضرور کرنا, اور اچھا سا کمنٹ کرنا. نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.